अस्सलाम वालेकुम, माय नेम इज़ महज़रीन खातून। आई होप यू ऑल आर फाइन। अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम आल्सो गुड। सबसे पहले दरूद व सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व बारिक वसल्लिम। कुछ दिनों से मैं आप लोगों को कुरान की तफसीरें बयान कर रही हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को पसंद आ रही होगी। तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं आपको पूरी कुरान की तफसीरें बयान कर पाऊँ। जो मैं सीख रही हूँ मैं आपको वही बता रही हूँ। तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें, थैंक यू। तो प्लीज़ शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह फरमा रहे हैं, और आप उन लोगों को इस ज़िंदगी पर आम लोगों से ज़्यादा हिरिस करने वाले पाएंगे और शिक करने वाले पाएंगे, जो इससे भी ज़्यादा उन शख्स से ये चाहता है कि उसकी उम्र 1000 साल की हो जाए और ये बात कि उम्र में चंद साल बढ़ जाए तो वो साल अजाब से तो नहीं बच सकते। और अल्लाह तो उनके सारे अमाल खूब देख रहे हैं। कह दीजिए, कौन है जो जिब्राइल से दुश्मनी रखे? वही कुरान को आपके दिल तक उतारा है। अल्लाह के हुक्म से वो अल्लाह की सारी किताबों को तस्दीक करता है, रहनुमाई करता है और खुशखबरी देता है मोमिनीन को। जो अल्लाह का दुश्मन हो, उसके फरिश्तों का दुश्मन हो, उसका रसूल का दुश्मन हो, जिब्रील और मीकाईल का दुश्मन हो, तो ऐसे काफिरों को अल्लाह भी दुश्मन है। और हमने तो आपके पास बहुत की ही वजह दलील नाजिल की है। उनका इनकार कोई नहीं करता मगर वही इनकार करता है जो नाफरमान है। ये हकीकत है कि जब भी उन्होंने कोई अहद किया, किसी की फरीक ने नज़र अंदाज कर दिया, बल्कि अक्सर ये यकीन ही नहीं है क्या। और जब अल्लाह की तरफ से उनके पास एक रसूल पहुंचा जो तस्दीक करता है उनकी किताब तौरात की, तो अहले किताबी में से एक फारिक ने अल्लाह की किताब को नज़रअंदाज करके पशोपश्त डाल दिया, गोया कि उनको इसके इल्म ही नहीं था। इन लोगों ने इस ऐसी चीज़ यानी शहर के इब्तिदा किया जिसका तज़किरा सुलेमान के हद हुकूमत में बहुत से शयातीन यानी 26 जिन किया करते थे। सुलेमान की इस शहर को नहीं मानते थे, अलबत्ता यही शैतान कुफ्र करते हैं और आम आदमियों को भी ये शहर सिखाया करते थे और शहर को भी सिखाया करते थे। जो शहर बाबिल में 2 फरिश्ते हारूत और मारूत पर नाजिल किया गया था और दोनों फरिश्ते ये शहर जादू किसी को भी ना सिखाते थे जब तक ये ना कह देते कि हमारा वजूद ही एक इम्तिहान है, तो तुम काफिर ना बन जाना। सो उन लोगों ने दोनों से ये शहर सीख लिया करते थे जिससे मियाँ और बीवी में फ़र्क पैदा कर दे और ये शाहिर इससे ज़रिए किसी को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे मगर अल्लाह ही हुक्म से। और ये चीज़ सीख लेते हैं जो उनको नुकसान पहुंचाती है और नफ़ा कोई नहीं होता। और यहूद भी जानते हैं कि जो शख्स इस शहर को इख्तियार करेगा उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा। और बेशक ये बुरी चीज़ है कि इस शहर के लिए अपनी जान दे दे। काश ये अपनी अकल से जान जाते और अगर आप वो ईमान लाते और अल्लाह से डरते तो ये है मुआविज़ा ज़्यादा अच्छा होता। शहर तो कुफ्र ही कुफ्र है। काश ये जान लेते और अकल से सोचते। ए मोमिनो, ए मेरे अपने नबी से लफ्ज़ रहना ना कहा करो, उज़ुर ना कहा करो और अच्छी तरह सुन लो। और काफिरीन के लिए तो बड़ा दर्दनाक अज़ाब है। काफिर अहले किताब ये मुशरिक ये पसंद नहीं करते कि आप पर अपने रब की तरफ से कोई खैर बरकत नाजिल हो और अल्लाह जो जिससे चाहता है उसको अपनी ख़ास रहमतों से नेमतों से नवाजता है। और अल्लाह तो है ही बड़े फजल वाला, बड़ा करम करने वाला और रहम फरमाने वाला। आमीन। हम जो आयत मनसूख कर देते हैं या फरमोश कर देते हैं तो हम उससे बेहतर या वैसी ही दूसरी आयत नाजिल कर देते हैं। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है? क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह ही की बादशाहत तमाम आसमानों और ज़मीन की और अल्लाह के सिवा ना तुम्हारा कोई दोस्त है और ना मददगार? क्या तुम ये इरादा रखते हो कि अपने नबी के सिवा ऐसे सवाल करो नबी से ऐसे सवाल करो जैसे पहले मूसा से किया जा चुका है? और जिसने अपने ईमान से के बदले कुफ्र किया वो तो सीधे रास्ते से गुमराही हो गया।
بہت سے اہل کتاب پسند کرتے ہیں کہ وہ تم کو تمہارے ایمان لانے کے بعد پھر اس کی کفر کی طرف لوٹا دے۔ یہ محض اس لیے ہے کہ ان کے دلوں میں کینہ ہے اور حسد کی آگ بھڑک رہی ہے۔ یہ اس کے بعد ہے جب کہ حق ان پر نازل ہو چکا ہے، تو تم میں معاف کر دو اور درگزر کرو یہاں تک کہ اللہ اپنے حکم پر نازل کرے۔ بلا شبہ اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، اور نماز کو پوری پابندی سے برابر ادا کیا کرو اور زکوٰۃ دیتے رہو، اور جو نیکی اپنے لیے کر چکے ہوگے وہ تم اللہ کے ہاں پاؤ گے۔ بلا شبہ اللہ تمہارے اعمال خوب دیکھ رہا ہے۔ اور یہودی اور عیسائی کہتے ہیں کہ ہمارے سوا کوئی جنت میں نہیں جائے گا۔ اچھا، یہ ان کے باطل خیالات ہیں۔ آپ کہہ دیجئے کہ اگر تم سچے ہو تو دلیل یا سند پیش کرو۔ ہاں، یہ حقیقت ہے، جو اللہ کے سامنے جھکے گا وہ مخلص بھی ہو، اس کے لیے اپنے رب کے پاس اس کا بدل ہے۔ ان کے لیے کوئی خوف ہوگا اور نہ غم و رنج۔ ہاں، یہودی کہتے ہیں کہ عیسائی کسی راستے پر نہیں ہے، اور عیسائی کہتے ہیں کہ یہودی کسی راستے پر نہیں ہے، حالانکہ وہ اپنی دینی کتاب یہی بات یعنی مشرکین کہتے ہیں جو کچھ جانتے نہیں۔ پھر اللہ کی قیامت کے دن ان کا درمیان فیصلہ کر دیں گے، اور باتوں میں جن میں وہ اختلاف کرتے رہتے ہیں، اور اس سے زیادہ اور کون ظالم ہو سکتا ہے کہ جو مسجدوں میں اللہ کے ذکر کو منع کرے اور ان کی ویرانی کی کوشش کرے۔ ان کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ ان میں داخل ہو مگر ڈرتے ہوئے۔ ایسے لوگوں کو دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی بڑا عذاب ہے، اور اللہ ہی ہے مشرق اور مغرب پر، جس طرف بھی تم رخ کرو گے اسی طرف اللہ کی ذات ہے۔ بلا شبہ اللہ کی وسعت کی کوئی انتہا نہیں ہے، اسی طرح اس کے علم کی بھی کوئی حد نہیں ہے۔ اور یہ کہتے ہیں کہ اللہ اولاد رکھتا ہے، نہیں، وہ تو پاک ہے اور بالاتر ان چیزوں سے، بلکہ ہر چیز جو آسمان میں ہے زمین میں ہے سب کی سب اسی کی ہے، اور جو اس کے فرما بردار ہے۔ وہی پیدا کرنے والا آسمانوں اور زمین کا ہے، اور جب بھی وہ کوئی کام کرنا چاہتا ہے اسے کہہ دیتا ہے کہ ہو جا، وہ ہو جاتا ہے۔ اور وہ لوگ جو علم نہیں رکھتے وہ کہہ دیتے ہیں کہ اللہ ہم سے کلام کیوں نہیں کرتا، یا ہمارے پاس کوئی نشانی کیوں نہیں آتی۔ اس طرح جو ان سے پہلے تھے وہ بھی ان کی ہی طرح سے باتیں کیا کرتے تھے۔ ان کے دل ایک دوسرے سے ملتے جلتے، جو یقین کرتے ہیں کہ ان کو سمجھانے کے لیے ہم نے یہ نشانیاں بیان کر دی۔ اے نبی، ہم نے تم کو خوشخبری دینے والا، عذاب سے ڈرانے والا، دین و حق تک لے کر بھیجا ہے، اور دوزخیے کے بارے میں تم سے کوئی سوال نہیں کیا۔ اور یہودی اپنی سے کبھی خوش نہیں ہوں گے اور نہ عیسائی خوش ہوں گے، یہاں تک کہ تم ان کے مذہب کی پیروی کر لو، اور آپ کہہ دیں کہ اللہ کی ہدایت ہی تو اسلام کی ہدایت ہے۔ اگر آپ، اے نبی، تم ان کی خاصیت کی پیروی کرو گے باوجود کہ یہ تمہارے پاس ہماری وحی پہنچا چکے ہو، تو آپ کو اللہ کے عذاب سے بچانے والا نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی مددگار۔ امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیوز آپ لوگوں کو اچھی لگ رہی ہوگی، تو پلیز میرے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ آگے کی تفصیلیں میں آپ کو دوسری ویڈیو میں بتاؤں گی، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تھینک یو۔